बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लगता है हुकूमत बहुत से मामलात में मिस कैलकुलेशन कर गई है, क्योंकि अब अमेरिका से भी पैगाम आ रहा है, मुल्क में भी हालात हुकूमत के कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं और 5 बजे तक की डेडलाइन सामने आ गई है। आप अंदाज़ा लगाइए, 5 बजे तक की डेडलाइन है। फिर सुहेल अफरीदी के बारे में भी हुकूमत ने गलत अंदाजे लगाए थे, वो पीछे हटने को तैयार ही नहीं है। NFC अवार्ड पर भी वो डट गया है। अब ये नौजवान है, सोचा था इसको डराए धमकाएंगे, तुम्हें नाहल कर देंगे, गवर्नर आज लगा देंगे, पीछे हट जाएगा। पता चला है कि उसको हुकूमत की परवाह ही नहीं है। वो कहता है जी लगा दे गवर्नर आज। ये मिसकैलकुलेट कर गए हैं, उनको डराने के चक्कर में उसको और मजबूत कर दिया है और तहरीक इंसाफ में धड़ेबंदी कम हो रही है। अब बड़ी खबरें ये भी आ रही हैं कि खुद अदलिया के अंदर से अब आवाज़ें उठ रही हैं। हर जुडिशरी अपनी जगह, लोअर जुडिशरी में भी आवाज़ें उठ रही हैं। अब जिस तरह से इस्तीफ़ा आया है उसने भी हलचल मचाई हुई है, ख़ास तौर पे जो इस इस्तीफ़े की लैंग्वेज है, इसमें सब बातें क्लियर हो जाती हैं। फिर वकला और पुलिस आमने सामने है। वकला कह रहे हैं कि हमने पुलिस को अब अंदर दाखिल नहीं होने देना। जिस तरह से वकला का कत्ल हो रहा है, मावराए अदालत कत्ल हो रहे हैं, वकला भी कातलों के हाथों में भी मारे जा रहे हैं और पुलिस के हाथों भी मारे जा रहे हैं। तो अब हम पुलिस को अंदर नहीं आने देंगे। लाहौर हाई कोर्ट के गेट के बाहर आज बहुत ज़्यादा हंगामा आराई हुई। पुलिस और वकला के दरमियान धक्कम पेल, बाकायदा एक दूसरे को जिस तरह होता है कि धक्के देना और हाथापाई बाकायदा हुई है, उसकी वीडियोस मौजूद हैं। ये सब कुछ होता रहा है। तो अब सबसे पहले तो मैं आपको 5 बजे की डेडलाइन का किस्सा सुना दूं कि कहा यह जा रहा है। इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद की अहम शख्सियत की तरफ से ये खबर दी गई है कि जी 5 बजे तक की डेडलाइन है, नोटिफिकेशन आ गया तो ठीक है, वरना फिर दमादम मस्त कलंदर है, तो उसके बाद हुकूमत नहीं ठहर सकेगी। अब जहाँ तक बात है कि हुकूमत समझती है कि हमारे पास 2 तिहाई अक्सरियत आ गई हुई है, पीपल्स पार्टी और नून इकट्ठी है, तो मसला ये है कि जो इनको लाने वाले हैं उनके पैगाम रसां सहाफ़ी ये बात साफ कह रहे हैं कि जी आप कैसे खड़े हो सकते हैं, आपकी हैसियत और औकात ही नहीं है, आपको तो लाकर बिठाया गया है, जिसने लाकर बिठाया है आप उसके आगे कैसे नज़रें उठा सकते हैं, सर उठा सकते हैं। सवाल ही पैदा नहीं होता। इनके पास कोई हैसियत, कोई ताकत, कोई मैंडेट नहीं है, कोई जमहूरी तो हुकूमत है नहीं है, तो ये कैसे कर सकते हैं? इनके पास कुछ भी नहीं है कि जिस पर खड़े हो सके। अब 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस का कह दिया गया है आज़म मजीद तारड़ की तरफ से, वज़ीर कानून की तरफ से, तो इसको बड़ा अहम करार दिया जा रहा है कि 5 बजे की डेडलाइन से पहले 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो 4 बजे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो खबर हर तरफ है, ये 5 बजे की डेडलाइन का मैंने आपको बताया है। अच्छा, अब ये तो मामला हो गया डेडलाइन का। सुहेल अफरीदी डटे हुए हैं, वो आए NFC के लिए, फिर उन्होंने जाना है अडयाला भी और कहते जी मैं मुलाकात करके छोड़ूंगा, 9 दफ़ा आऊँगा, 10 दफ़ा आऊँगा, 11 दफ़ा आऊँगा। दूसरी तरफ से 27वीं तरमीम हो, 28वीं हो, 29वीं हो, आप तरमीमें करते जाएं, हम बार बार आते चले जाएंगे। बहनें अपनी जगह डटी हुई हैं, वो भी कह रही हैं कि जी हमारे इंटरव्यूज़ पर बहुत ज़्यादा एतराज़ किया जा रहा है, तो हमारे भाई के फैंस तो पूरी दुनिया में हैं, भारत में भी हैं, तब से उनको जानते हैं, वो भी वहाँ भी फिक्रमंद हैं। AI से हमारी वीडियोज़ फिर आगे पीछे क्यों की जा रही हैं, डॉक्टर्ड क्यों की जा रही हैं? अगर हमने कुछ गलत बात की है तो वो सारी सुनवा दें, क्यों ऐसी बात की है। तो उस पर बहुत ज़्यादा इतराज़ किया जा रहा है। बहुत से लोगों का ख्याल है, तहरीक इंसाफ के अंदर लोगों का ख्याल है कि जी भारत के चैनल्स को इंटरव्यू नहीं देना चाहिए। ठीक है, नून लीग या शरीफ खानदान देते रहे होंगे, उस वक्त हालात और थे, अब और हैं, तो हमें सेफ खेलना चाहिए, ये बहुत से लोग बात कर रहे हैं। अच्छा, सुहेल अफरीदी साहब बिल्कुल सेफ नहीं खेल रहे। हालात गैर मामूली, अल्लाह की रज़ा और अवाम के मफाद के लिए लड़ेंगे तो जीत हमारी होगी। अब आप ये देखें कि उन्होंने किया क्या है कि पहले तो जरगा बुलाया, ग्रैंड जरगा, सारी पॉलिटिकल पार्टी, सारे बड़े लोग बुलाए कि हमने अमन अमान की सूरत हाल को कैसे बेहतर करना है। अच्छा, ऑपरेशन के हवाले से वहाँ से उन्होंने राय उनकी दी। अब उन्होंने तमाम पुलिस फोर्स और सिविल अफसरान का मुश्तरका दरबार लगाया, उससे खिताब किया। उसमें लोगों ने उनको अप्रिशिएट किया कि बस आपने बुलाकर हमसे बात तो की, हम खुद अपने इलाकों में नहीं जा सकते, ये हालात हो चुके हैं, तो इसमें हमें बेहतरी लानी है। तो उन्होंने कहा जी वसाइल की कमी के बावजूद हम हर तरह से दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे। ड्रोन जो दहशतगर्द इस्तेमाल करना शुरू हो गए उनको नाकारा बनाने के लिए टेक्नोलॉजी भी देंगे, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, जदीद असलहा और ये सब कुछ फराहम किया जाएगा, जदीद टेक्नोलॉजी। तो हम सिक्योरिटी पर कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, आपके साथ मुकम्मल ताउन करेंगे। अब वो बार बार कह रहे हैं कि विफाक ने हमारे जो पैसे देने थे वो नहीं दिए। इस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। अच्छा, अब आप ये देखिए, जज साहब ने जो इस्तीफ़ा दिया है और लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस को इस्तीफ़ा भिजवाया है, उसका बड़ा चर्चा है।
جج ہیں جی سید جہانزیب بخاری، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ استعفے میں انہوں نے لکھا کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کی وجہ سے عہدے سے استعفیٰ دے رہا ہوں۔ میں وہ آخری شخص ہوں گا جو آمریت کو سپورٹ کروں گا۔ اعلیٰ عدلیہ ملک کے لیے کبھی باعث فخر نہیں بنی، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ برابری کی بنیاد پر انصاف دے۔ سول جج سید جہانزیب بخاری کے استعفے پر لاہور ہائی کورٹ کا رد عمل آیا۔ ترجمان لاہور ہائی کورٹ کا کہنا ہے کہ سول جج سید جہانزیب بخاری نے مسلسل غیر حاضری پر محکمانہ اور انضباطی کارروائی کے بعد استعفیٰ دیا۔ سول جج سید جہانزیب بخاری اپنی ڈیوٹی سے مسلسل دانستہ طور پر غیر حاضر رہے۔ تو وہاں سے یہ ہائی کورٹ کی طرف سے بات آئی ہے، لیکن چرچا بہت ہے جو اس پہ انہوں نے لینگویج استعمال کی ہے، ان کا یہاں تو آمریت ہو گئی ہے، جوڈیشری کبھی کھڑی نہیں ہوئی، ایک ایک بات انہوں نے کھول کے رکھ دی ہے۔ باقی اطاعت تارڑ کی ایک اور ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں وہ براہ راست خطاب کر رہے ہیں۔ ٹی وی چینلز کو تو دکھانا ہوگا، لیکن وہاں ایک شخص نے ویڈیو بنا ڈالی جس میں سارا بھانڈا پھوٹ گیا کہ لوگ تو کھانا کھا رہے ہیں، کوئی بھی ان کی بات سن ہی نہیں رہا وہاں پر۔ 90% لوگ کھانے میں مصروف ہیں اور آپس میں گپ شپ کر رہے ہیں، ان کی طرف دیکھ نہیں رہے، دیکھ تک نہیں رہے، سننا تو بہت دور کی بات ہے اطاعت تارڑ وزیر اطلاعات کی طرف، جو اپنی باتیں بات کر رہے ہیں وہ کرتے جائیں جی، کوئی توجہ نہیں۔ یہ اس حکومت کا حال ہے، یہ اتنا ڈسکنیکٹ ہے عوام سے۔ رانا ثنا کہتے ہیں جی، یعنی رانا ثناء اللہ کا میں بتا دوں کہ وہ پیچ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات کو سلجھ جائیں، مجھے نہیں لگتا کہ سلجھ رہے ہیں۔ وائس چیف آف آرمی سٹاف کا سوال تب آئے گا جب چیف آف ڈیفنس فورسز اپنا عہدہ سنبھالیں گے۔ وائس چیف کا عہدہ چیف آف ڈیفنس سٹاف کی ثوابدید ہے کہ کیا وہ اپنے ساتھ مدد کے لیے کسی کو رکھنا چاہتے ہیں؟ ایسی صورت میں بھی چیف آف ڈیفنس فورس ہی وائس چیف آف آرمی سٹاف کا نام دیں گے، رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں۔ اب اتنے نئے عہدے بنے ہیں کہ اب چیزوں کی سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی نیچے اس کا گراؤنڈ ورک ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، بات ماننے میں نہیں آتی۔ خیر، نیپا میں جو 3 سالہ بچے کے گٹر میں ڈوب کر جاں بحق ہونے کا واقعہ ہوا تھا، اس پر اب وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر 5 متعلقہ افسران کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ایس ایس پی اور ڈپٹی کمشنر ایسٹ کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مرتضی وہاب میئر کراچی گئے ہیں بچوں کے والدین کے پاس اور ان سے جا کر باقاعدہ معافی مانگی ہے۔ بچے کے لواحقین سے معافی مانگتا ہوں، بطور میئر کامیاب نہیں ہو سکا۔ اور بڑا پن ہے ان بزرگوں کا، خیال ہے بچے کے دادا نانا، انہوں نے معاف کر دیا، انہوں نے کہا آپ نے معافی مانگی، یہ بڑی بات ہے۔ اچھا جی، سول جج صاحب کے عہدے کا میں تھوڑا سا اور آپ کو بتا دوں کہ 15 صفحات پر مشتمل استعفیٰ ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی مارشل لاء ڈکٹیٹرشپ یا غیر منتخب افراد کو عوامی منشا پر مسلط کرنے والے سسٹم کا حصہ بنے ہیں ججز، اور بدترین جمہوریت آمریت سے بہتر ہے۔ انہوں نے ساری اس میں باتیں کھول کر رکھ دی ہیں اپنے استعفے کے حوالے سے۔ یہ جناب اب تک کی اہم ترین جو اپڈیٹس ہیں میں نے آپ کو بتا دیا۔ آج بھی لگتا یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں تحریک انصاف ہو، خان کی بہنیں ہوں، سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہوں، یہ پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ اور پھر اب 5 بجے کی ڈیڈ لائن ہے۔ دوسری طرف امریکہ سے بھی بہت بڑا کھڑاک ہو گیا ہے، میں بھول گیا آپ کو بتانا کہ وہاں پر 44 کانگریس مین نے خط لکھ دیا ہے اپنے وزیر خارجہ مارکو روبیو کو، اور اس میں کہا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے اور اس حوالے سے پاکستان پر پابندیاں لگائی جائیں، کچھ شخصیات پر پابندیاں لگائی جائیں، عام شخصیات پر پابندیوں کی بات کی ہے، اور پاکستان میں جی سسٹم ٹھیک نہیں ہے۔ اب وہاں سے بھی اس موقع پر پریشر آ رہا ہے کہ پہلے ہی یہاں پر اسٹیبلشمنٹ حکومت کے درمیان معاملات خراب ہو چکے ہیں نوٹیفیکیشن کو لے کر۔ تو ایسے وقت میں امریکہ کی طرف سے، ان کے کانگریس مین کی طرف سے الگ پریشر آ گیا ہے، اور چیزیں اب اس طرح نہیں ہیں جس طرح پچھلے کوئی 3.25 سال سے چل رہی تھیں۔ تو اب اس میں بھی ذرا پریشر والی صورتحال بن گئی ہے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے جی۔ اللہ حافظ۔